महराज मलिक को लेकर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला का बड़ा बयान। वजीर आला और वजीर दाखिला से की अपील, महराज मलिक को जल्द अज जल्द रिहा किया जाए और उन पे से पीएसए हटाया जाए। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला का एक बड़ा बयान आया है। उन्होंने कहा कि महराज मलिक ने जिन अल्फाजों का इस्तेमाल किया है वो बिल्कुल गलत है, हम उस चीज़ की कभी भी सपोर्ट नहीं करेंगे। लेकिन अगर महराज मलिक ने बदतमीज़ी की थी तो उसके साथ वही रवैया अख्तियार करना चाहिए था, उस पर उस तरीके की कानूनी कार्रवाई करनी चाहिए थी, ना कि इसके बजाय उस पर पीएसए लगाकर उसे जेल में धकेल देना चाहिए था। उन्होंने कहा यह मसला सॉर्ट आउट हो सकता है, सेटल डाउन हो सकता है अगर महराज मलिक अपने अल्फाज वापस लें और एडमिनिस्ट्रेशन भी जो है वो इसके ऊपर गौर करे। अल्फाज वापस लेने से दो किस्म की मुराद है, पहली तो ये कि वो माफ़ी मांग लें, दूसरा ये कि वो आइंदा इस तरीके की एक्टिविटी में इन्वॉल्व बिल्कुल भी ना हो। अब डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने वजीर आजम से, वजीर दाखिला से गुजारिश किया कि महराज मलिक पे से पीएसए हटाया जाए। ये पहला ऐसा पीएसए है जिसमें जम्मू कश्मीर के पॉलिटिकल पार्टी के सभी जो नेता लोग हैं, जो लीडर्स हैं, वो डिमांड कर रहे हैं कि पीएसए हटा दिया जाए, पीएसए को रिवोक कर दिया जाए और महराज मलिक को रिहा किया जाए। हालांकि इस चीज को लेकर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा और उन्होंने अपना स्टेटमेंट जारी किया। उन्होंने एक्सक्लूसिव रिपोर्टर्स से बात करते हुए कहा कि फारूक अब्दुल्ला हो या फारूक अब्दुल्ला की जगह कोई भी हो, वो इस समय यही बात कहेगा महराज मलिक के ऊपर से पीएसए हटाया जाए और महराज मलिक को जो है वो रिहा किया जाए। उन्होंने कहा कि आप किसी पे इस तरीके से पीएसए लगाकर उसे जेल में अगर भेज देंगे और आप इस तरीके के एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव के साथ ये रवैया अख्तियार करेंगे तो ये नाकाबिले कबूल है। दो चीज़ें हैं, जिन बेसिस के ऊपर महराज मलिक पे पीएसए लगा है, क्या वो ग्राउंड्स क्लियर हैं? क्या वो ये ग्राउंड्स गवाही देते हैं कि महराज मलिक पे जो पीएसए लगा वो सही तरीके से लगा है? क्या वो ग्राउंड्स ये गवाही देते हैं कि महराज मलिक पे पीएसए जो लगाया गया है वो ठीक था? या वो जो एफआईआर लगी हुई हैं उन एफआईआर की बुनियाद पे अगर पीएसए लगा है तो क्या वो एफआईआर इस चीज़ के लिए गवाही देती हैं कि ये महराज मलिक पे पीएसए लग सकता है इन एफआईआर की वजह से? इस पर भी सोचने की ज़रूरत है। किन ग्राउंड्स पे लगाया है वो भी आइडेंटिफाई और क्लियर करने की ज़रूरत है। आज या कल महराज मलिक की रिप्रेजेंटेशन जो है वो लेफ्टिनेंट गवर्नर की इंतज़ामिया को पहुंच जाएगी। एक सोशल मीडिया पे पोस्ट भी वायरल है महराज मलिक को लेकर, उसमें ये कहा गया है, जिस तरीके से एक एफआईआर का हवाला दिया है और फिर उसके बाद कहा है कि जो है वो आगे पुलिस ने इसमें कार्रवाई नहीं की है। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहूँगा वो एक अलहदा केस है, वो एक अलग एफआईआर है जिसमें चैलेंज किया हुआ है। उस एफआईआर में जो है वो देखकर जो है वो कहीं ना कहीं उस चीज़ को फिलहाल के तौर पे रोका हुआ है, लेकिन इस केस के साथ उस एफआईआर की कोई भी जो है वो बस्तगी नहीं है। ये भी मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा। अब डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला हों, वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला हों, जो फॉर्मर हमारी चीफ मिनिस्टर है मैडम महबूबा मुफ्ती जी हों, सब नेताओं ने महराज मलिक के अदल और इंसाफ की आवाज़ उठाई। देखिए, दो तीन चीज़ें बड़ी क्लियर हैं जिनके ऊपर हमें बात करने की ज़रूरत है। पहली बात तो यह है जो क्लियर करना चाहूँगा मैं आप सब लोगों को और जो आपको सुनना भी पड़ेगा, वो ये चीज़ है कि अगर महराज मलिक ने बदतमीज़ी की तो आप उस पर एफआईआर लॉन्च कर सकते हैं, आप उस पर कानूनी कार्रवाई कर सकते हैं, आपको कोई नहीं रोकेगा। लेकिन एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव को आप उठाकर जेल में डाल देते हैं। अनइलेक्टेड गवर्नमेंट एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव को उठाएगी तो इलेक्शंस जो इस डेमोक्रेसी में हुए, जमहूरियत में हुए, उसका क्या मकसद है? जो इस डेमोक्रेसी के अंदर इलेक्शंस हुए थे, जो इस जमहूरियत के अंदर इलेक्शंस हुए थे, और वो भी माजी के 8 सालों के बाद हुए थे, इसलिए हुए थे कि यहां पे एक आम इंसान की बात सुनी जाएगी, एक आम इंसान की बात को देखा जाएगा। जब इलेक्शंस हुए, गवर्नमेंट बनी, सेक्रेटरीट खुली, दरवाजे खुले, खिड़कियां खुली, हवा लगी, आम शहरियों के काम शुरू हुए। उससे पहले सेक्रेटरीट के बाहर लंबी लंबी कतारें लगी जाती थी, कोई पूछता तक नहीं था गरीबों को। बैंक के अंदर जब एक गरीब जाता है ना, उसे धक्का मार के निकाल दिया जाता है, उसकी सुनवाई नहीं होती है। एक हॉस्पिटल में जब एक गरीब जाता है ना, तो उसे थप्पड़ मार के डॉक्टर बाहर निकाल देता है, उस गरीब की सुनवाई नहीं होती है। जब एक गरीब किसी भी सरकारी दफ्तर में जाता है, चाहे वो तहसील हो, वहां पे भी एक अदना सा मुलाजिम भी जो है वो उसकी बात को बिल्कुल नहीं सुनता है, उसे धक्के मार के निकाल दिया जाता है। क्या ये हमारे सिस्टम में नहीं होता है? बिल्कुल होता है। कितने सारे पटवारियों को रिश्वत लेते हुए पकड़ा, कितने सारे और मुलाजमों को जब रिश्वत लेते हुए पकड़ा। रिश्वतखोरी है ना, इसीलिए तो रिश्वत लेते हुए इन्हें पकड़ते हैं। तो इसके खिलाफ अगर कोई आवाज उठाएगा तो आप उसे मुजरिम कहेंगे, मैं उसे मुजरिम नहीं मानता हूं।
میرے لیے وہ مجرم ہے جو سنگین جرم کرے. جو غریبوں کی بات کرے میں اسے مجرم نہیں مانتا ہوں. غریبوں کی بات کرنا, غریبوں کے انصاف کے لیے بات کرنا ایک مجرم نہیں ہو سکتا ہے. میرے عزیز دوستوں, آپ بتائیں, جموں کشمیر میں الیکشن ہوا, ایک الیکٹڈ گورنمنٹ آئی, نیئر اراؤنڈ 48 سیٹس لی, اور یہاں پہ سرکار بنی عمر عبداللہ کی. کتنے ایم ایل ایز ہیں عمر صاحب کے پاس؟ آپ گن کر بتائیں کتنے سارے ایم ایل ایز ہیں. کیا ان ایم ایل ایز کو اس سمے ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کے اندر اپنا رول پلے کرنا تھا یا نہیں کرنا تھا؟ کیا انہوں نے وہ اپنا رول پلے کیا؟ بیان دینا ایک الگ بات ہوتی ہے, میں بھی اس کرسی میں بیٹھ کر 4 بیان دے کے چلا جاؤں گا, لیکن جب میں گراؤنڈ میں جا کے کام کرتا ہوں اس چیز سے آپ خوش ہوتے ہیں. میرا کرسی پہ بیٹھ کر بیان دینے سے آپ خوش نہیں ہوتے ہیں. عمر صاحب اگر بیان دیں گے ان چیزوں کی کوئی ویلیو نہیں ہے انٹل جب تک کہ وہ اپنی اس چیز کو پریکٹیکل وے میں ثابت نہیں کریں گے. وہ سب سے بڑی بات ہوتی ہے. میں کہنے کو یہ کہہ لوں کہ میں جہاز بھی چلا سکتا ہوں, وہ ایک بیان ہے. چلانا وہ ایک الگ بات ہے کہ مجھے بیٹھنا بھی آئے گا جہاز میں یا نہیں آئے گا, یہ کلیئر سی بات ہے. اور یہاں پہ الیکشن ہوا, ایک الیکٹڈ گورنمنٹ آئی, ان الیکٹڈ گورنمنٹ الیکٹڈ گورنمنٹ کو اٹھا کے اندر ڈال دیتی ہے. یہ کون سا آپ مجھے بتائیں سلوک ہے؟ ایک بات اور سن لیں آپ میری, اس سرکار نے کہا کہ ہم پی ایس اے ہٹائیں گے, ہم ریووک کریں گے, ریپیل کریں گے, یہ ان کے مینیفیسٹو میں تھا, اور میں الیکشن کی کمپیننگز میں تھا. آئی ایم دا وٹنس جہاں پہ عمر عبداللہ یہ کہتا تھا کہ میں پی ایس اے کو ریپیل کروں گا, ریووک کروں گا, یہ اب نہیں رہے گا. سرکار بننے کے بعد پی ایس اے ایم ایل اے پہ لگا. جو سرکار یہ کہتی تھی کہ ہم پی ایس اے ہٹائیں گے, اسی سرکار کی نظروں کے سامنے ایک ایم ایل اے پہ پی ایس اے لگا اور وہ جیل کے اندر چلا گیا. وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہے. میرے عزیز دوستوں, میں اس چیز کے حق میں کبھی نہیں کہ آپ بدتمیزی کریں. مہراج ملک غلط کرتا ہے, وہ بدتمیزی کرتا ہے. 1000 بار میں نے اس کو پرسنلی بولا کہ مہراج یہ تیرے اندر بہت ایک غلط کوالٹی کی بات, آپ تمیز سے نہیں کرتے ہو, آپ کو بڑے چھوٹے کا وہ چیز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے عزت شہرت سب دی ہے, اس کو آپ جو ہے وہ ڈائجسٹ کرو. بلندیوں پہ پہنچنا بڑی بات نہیں ہوتی ہے, بلندیوں پہ پہنچ کر بلندیوں پہ ٹھہرنا بہت بڑی بات ہوتی ہے. مجھے فیم ملی ہوئی ہے, اگر 10 لوگ مجھے جانتے ہیں اس کا مقصد نہیں ہے میں ایک باہر گلی میں کھڑے ہو کر آفس کے باہر ہر انسان کو گالیاں دینا شروع کر دوں. میری 10 لوگوں کے ساتھ اچھی پہچان ہے, اس کا مقصد یہ نہیں میں 10 لوگوں کے ساتھ جھگڑے کر کر انہیں پولیس اسٹیشن بلانا شروع کر دوں. یہ نہیں, یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. مہراج نے جن الفاظوں کا استعمال کیا وہ غلط کیا, ہم کڑے الفاظوں میں اس کی مذمت کرتے ہیں. بدتمیزی نہیں کرنی چاہیے. ہم مانتے ہیں کہ جمہوریت میں بات کرنے کی اجازت ہے, بدتمیزی مت کرو, لیکن یہ کون سا اصول ہے کہ آپ ایک پی ایس اے لگا کر ایک امیدوار کو جس کو عوام نے اپنا نمائندہ چنا ہو آپ اسے ہی کو اندر کر دیں گے, تو بات کون کرے گا وہاں پہ؟ بات ہمیشہ سچ پہ کرنی چاہیے. میں بات ہمیشہ, مہراج کے چاہنے والوں کو بھی میری باتیں کڑوی لگیں گی اور گورنمنٹ کے چاہنے والوں کو بھی میری باتیں کڑوی لگیں گی, لیکن فیکٹس ہے نا, سچ ہے. میں سچ نہیں بیان کروں گا تو میرے کام کرنے کا کیا مقصد ہے؟ میں ون سائیڈڈ رپورٹنگ کرتا رہوں گا, یہ غلط بات ہے. حقیقت ہے اگر مہراج نے بدتمیزی کی ایف آئی آر لگ سکتا تھا, اس پہ قانونی کاروائی ہو سکتی تھی اس پہ, لیکن پی ایس اے اس کی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. نو جسٹیفیکیشن. آپ نے پی ایس اے لگا دیا ایک شخص کے اوپر, آپ نے اسے جیل کی سلاخوں کے پیچھے دھکیل دیا, یہ چیز صحیح نہیں ہے. عدل اور انصاف ملنا چاہیے, میں تو یہ کہتا ہوں, اور ہر انسان کو ملنا چاہیے جو بھی اس جمہوریت کے اندر اپنے آئین کے نیچے جو ہے وہ کام کر رہا ہے, اپنے آئین کو مان کر کام کر رہا ہے, اس انسان کے ساتھ کبھی بھی غلط نہیں ہونا چاہیے. فی الحال ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے مہراج ملک کی آواز دیش کے وزیر اعظم اور وزیر داخلہ تک پہنچانے کی کوشش کی. ہم امید رکھتے ہیں کہ فاروق عبداللہ کے یہ بیان حقیقت میں تبدیل ہو, اور جو عوام چاہتی ہے یا جو لوگوں کے حق میں بہتر ہو سکتا ہے وہی ہونا چاہیے. ایک چھوٹی سی رپورٹ عامر سہیل کے ساتھ.